बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं जलील खान कुलाची, आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। हुजूर वाला पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में कुछ इंतहाई अहम तरीन चीजें जो कि आपके सामने रखनी है। सबसे बड़ी खबर और सबसे अहम खबर शुरू हम यहाँ से करते हैं। कांग्रेस के एक अहम तरीन शख्सियत ने स्टेट डिपार्टमेंट ऑफ अमेरिका को खत लिखा है कि पाकिस्तान की मौजूदा हुकूमत को तस्लीम न किया जाए। क्या तफसील आपके सामने रखूंगा। और इसके अलावा अगर पाकिस्तान की बात की जाए तो असद तूर के हवाले से कल उनको गिरफ्तार किया गया था, उनके ऊपर एफआईआर दर्ज की गई थी। आज उनको इस्लामाबाद कचहरी में पेश किया गया और 7 एफआईआर भी हमें आज मिली कि क्या इल्जामात है उनके ऊपर। आज़ादी इजहार राय के हवाले से उनको गिरफ्तार किया गया और उस एफआईआर के मुताबिक के असद तूर ने अपने ट्विटर हैंडल के थ्रू और अपने यूट्यूब के चैनल के थ्रू पाकिस्तान की रियासत के खिलाफ एंटी स्टेट जो एक्टिविटीज हैं उसके ऊपर अमल दरामद इन्होंने किया है। यानी एक गलत बयानिया बनाने की कोशिश की है या बयानिया बनाया है, तो इस वजह से असद तूर को गिरफ्तार किया गया है। अच्छा, इसके अलावा कल जब उनको गिरफ्तार किया गया था उसकी फिर एक खत मौसूल हुआ था एफआईए के ऑफिस से, और उस खत के ऊपर ये दर्ज था कि असद तूर ने कहा था कि मेरी 78 साला वालदा जो मेरे साथ रहती है तो उसको किसी रिश्तेदार के घर पहुंचा दें। तो उसके बाद फिर आज उनकी वालदा से फोन के ऊपर उनसे बात कराई गई, तो उनकी वालदा ने असद तूर से ये पूछा कि आपको किसने मारा तो नहीं था। अल्लाह अकबर। यानी अजीब सूरत हाल है पाकिस्तान में। ये आज़ादी इजहार राय है और हम आप तक खबरें पहुंचा रहे हैं, लेकिन मजबूरी। अच्छा, इस हवाले से कुछ अहम तरीन खबरें और ये हैं। सब्तैन खान साहब ने जो स्पीकर पंजाब असम्बली थे उन्होंने इजलास कैसे बुलाया। एक शख्स हथकड़ी लेकर उनके कमरे में गया और उसके बाद फिर क्या कुछ वहां पे देखा गया जिसकी वजह से उन्होंने इजलास बुलाया। और सेम सूरत हाल कौमी असम्बली के अंदर सदर साहब के साथ भी होने जा रही है। बहरहाल पहले मैं आपके सामने वो रख लेता हूँ सब्तैन खान साहब वाली। मुस्तनद जराये से ये पता चला है कि सुहेल जफर चट्ठा साहब जो इस वक्त डीजी एंटी करप्शन है, वो सब्तैन खान साहब के कमरे में गए। 15 मिनट तक मुलाकात हुई और एक लिस्ट दिखाई गई सब्तैन खान साहब को। ये लिस्ट है जिसके ऊपर 28 मुकदमात थे। उनको ये कहा गया कि आपको इस मुकदमात में इन मुकदमात में रखा जाएगा और उसके बाद तकरीबन 2 साल तक आपकी जमानत ही नहीं हो पाएगी और अभी आपको गिरफ्तार कर लिया जाएगा। और इसके बाद उनसे उनके बेटे किसी और जगह पे मौजूद थे, उनकी बेटे से भी बात कराई गई और वहां सीधी सी बात है ये डील करने की कोशिश की गई, धमकी से भी कोशिश की गई, बाकी तमाम तर जो तरीके हैं वो इस्तेमाल किए गए। तो उसके बाद जो सब्तैन खान साहब है वो मजबूर हुए इनकम्प्लीट असम्बली का इजलास बुलाने में। मखसूस नशिस्तें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को नहीं मिली, इनकम्प्लीट था इजलास, क्योंकि सदर साहब ने यही नुक्ता उठाया है कि जो इजलास है बिल्कुल हम बुला लेंगे, असम्बली के ऊपर दस्तखत भी हो जाएंगे, लेकिन आप पहले असम्बली मुकम्मल तो करें ना। जाहिर सी बात है असम्बली मुकम्मल होगी तो उसके बाद अगला प्रोसेस शुरू होगा। क्योंकि मसला इस वक्त यही है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जो मखसूस नशिस्तें मिलनी थी वो नहीं मिली। हालांकि आज इसके ऊपर फैसला होना है, जो कि जराए ये बताते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को आज मखसूस नशिस्तें नहीं मिलेगी। तो इसी वजह से सदर साहब ने उस समरी के ऊपर दस्तखत करने से इनकार कर दिया, बाकायदा वो समरी वापस भेज दी गई। लेकिन इससे पहले आपको एक चीज याद होगी कि जब ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट का मामला आया था तो तब भी सदर साहब ने उस बिल के ऊपर दस्तखत करने से इनकार कर दिया था और वो बिल वापस भेज दिया गया था। तो उसके बाद फिर हुआ कुछ यूं था कि सदर के अमले से दस्तखत करवाकर, और इवन के बाद में सदर साहब ने ये कहा भी था कि मैंने इसके ऊपर दस्तखत नहीं किए, लेकिन बात उसकी किसी ने नहीं मानी और कहा कि नहीं आपने ही दस्तखत किए हैं। और हमें वो कानून बनाकर दे दिया गया कि ये सदर साहब ने कानून के ऊपर दस्तखत किए हैं और आप इसको माने और आप पर ये इम्प्लीमेंट होगा, और वो होता रहा। तो इसी तरह सेम सूरत हाल इस वक्त वफाक में है, क्योंकि 29 फरवरी को इजलास बुला लिया है, आखिरी दिन है, वैसे भी 29 को लाजमी था बुलाना, तो स्पीकर कौमी असम्बली ने इजलास बुला लिया है। हालांकि कल बैरिस्टर अली जफर इसके ऊपर वाज़े तौर पर दलाइल दे रहे थे कि स्पीकर कौमी असम्बली के पास कोई इख्तियार नहीं है इजलास को बुलाने का, लेकिन स्पीकर साहब ने बुला लिया है। स्पीकर साहब ना बुलाते तो कोई और बुला लेता, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर जो कहा जाता है किसी जगह से तो वही ही मानना पड़ेगा, आईन और कानून की हुक्मरानी नहीं है। तो अच्छा, इसी वजह से इस चीज के रिलेटेड जो है वो
کانگریس والا جو شروع میں آپ کو بتایا تھا، کانگریس مین ہے جو کہ انتہائی اہم ترین شخصیت ہے جس کا نام گریگ بتایا جا رہا ہے، انہوں نے اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ آف امریکہ کو خط لکھا ہے. وہ خط بھی میں آپ کو دکھا دوں گا. اس خط میں انہوں نے واضح طور پر یہ کہا ہے کہ اس وقت پاکستان میں جو حکومت آئی ہے. اچھا، اس سے پہلے آپ کو یہ بھی شاید علم ہوگا کہ جو آئی ایم ایف کو میرے خیال میں لاکھوں کی تعداد میں پاکستانی لوگوں نے ای میلز کی ہے اس حوالے سے کہ جو آپ قرضہ دے رہے ہیں، جو اس وقت حکومت پاکستان میں آ رہی ہے، یہ بالکل مینڈیٹ چوری کر کے آ رہی ہے. ایون کہ الیکشن کے دوران بھی انٹرنیشنل میڈیا یہاں پہ موجود تھا، وہ سارا کور کرتا رہا، اس کو پتا ہے. اور اس کے باوجود پھر جب الیکشن ہو گئے تھے، الیکشن ہونے والے تھے، امریکہ، برطانیہ، یورپی یونین سبھی نے پاکستان کے الیکشن کے اوپر اپنی رائے دی اور آزادی اظہار رائے کے اوپر بھی بڑا زور دیا کیونکہ ان کے لوگ یہاں پہ موجود تھے اور انہوں نے اس ساری چیز کو بڑے اچھے طریقے سے آبزرو کیا کہ پاکستان میں کس چیز کے اوپر قدغن ہے. تو بہرحال آئی ایم ایف کو لاکھوں کی تعداد میں پاکستانی لوگوں نے ای میلز کیے اور یہی کہا کہ پاکستان میں جو مینڈیٹ چوری کر کے حکومت آئی ہے، آپ اس کو پیسے نہ دیں. اگر آپ پیسے دیں گے اور اس کے بعد پھر آپ سے مطالبہ یہ ہے کہ آپ الیکشن کا آڈٹ جو ہے وہ کروا لیں تاکہ جو منتخب حکومت ہے جس کو عوام کی مرضی سے لایا گیا ہے وہ آنی چاہیے، کوئی ایرا غیرہ بندہ نہ آ جائے. کیونکہ 32-30 سیٹوں والی جو پارٹی ہے اس کو پنجاب کے اندر وزارت اعلیٰ مل گئی ہے اور اسی طرح 17 سیٹوں والی جو پارٹی ہے اس کو وفاق کے اندر حکومت مل جائے گی. جو عوام کی مرضی سے آئی ہی نہیں حکومت ہوگی تو وہ کیسے عوام کے مسائل کے اوپر بات کرے گی؟ تو وہ ظاہر سی بات ہے اپنے محلات اور ایون فیلڈ جو ہے وہ بنائیں گے اور اس کے بعد پھر قرضہ کیسے ہم اتاریں گے یہ چیز بتانی ہوتی ہے. تو بہرحال جب اس کانگریس مین گریگ نے امریکہ کے اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کو خط لکھا، اب اس خط کا ایک کہہ لیجئے کہ بہت بڑا اثر ہوگا. اس خط میں بھی اس شخص نے یہ مطالبہ کیا ہے کہ پاکستان کی جو موجودہ حکومت ہے اس کو تسلیم نہ کیا جائے. اگر اس کے اوپر عمل درآمد ہوتا ہے تو یہ دنیا میں کوہرام مچا کے رکھ دیا گیا کیونکہ ہمارا سبھی کچھ امریکہ کے ساتھ جڑا ہوتا ہے. ہم نے وہاں سے پیسے بھی لینے ہوتے ہیں، ہم نے وہاں سے انسٹرکشن بھی لینی ہوتی ہے، سب کچھ وہیں سے لینا ہوتا ہے. یہ ایک تلخ حقیقت ہے. تو اگر امریکہ نے پاکستانی حکومت کو تسلیم نہ کیا تو اس کا بہت بڑا نقصان ہوگا. ایک کہہ لیجئے کہ ایک مکروہ چہرہ پاکستان کی انتظامیہ ہے جو اس وقت الیکشن کمیشن ہے اس کا پوری دنیا کے سامنے جائے گا کہ آپ نے اس قدر کے بھونڈے الیکشن کروائے. ایون کہ آج کی خبر یہ بھی ہے کہ تقریباً 14 پاکستان تحریک انصاف کے ایم این اے ایسے ہیں جن کے کہہ لیجئے کہ فارم 47 فارم 49 جو ہے وہ جاری ہو چکے ہیں، لیکن اس کے باوجود اب یہ طریقہ کار اپنایا جا رہا ہے کہ ری کاؤنٹنگ کا پروسیس دوبارہ شروع کیا جائے گا اور ری کاؤنٹنگ میں ان کے ووٹ ریجیکٹ کر کے ہزاروں کی تعداد میں ووٹ ریجیکٹ کیے جائیں گے اور ان کے مخالف جو لوگ ہوں گے ان کا تعلق کسی بھی جماعت سے ہوگا ان کو جتوا دیا جائے گا. 14 ایم این ایز کے اوپر اس وقت جو تلوار ہے وہ لٹک رہی ہے. یہ بھی ایک اندر کی خبر ہے. اچھا، اس کے علاوہ اگلی خبر اور آخری خبر وہ یہ ہے کہ ڈی سی اسلام آباد عرفان نواز میمن نے آج ایک درخواست دائر کی اسلام آباد ہائی کورٹ میں جسٹس بابر ستار صاحب کی عدالت میں، کیونکہ بابر ستار والا معاملہ میں آپ کو بارہا بتا چکا ہوں بڑی تفصیل کے ساتھ. یکم جو ہے مارچ ہے بروز جمعہ والے دن فیصلہ سنانا ہے عدالت نے. تو جناب ڈی سی صاحب نے یہ درخواست دی ہے کہ مجھے استثناء دیا جائے، تو عدالت نے اس چیز کو مسترد کر دیا ہے. عدالت نے یہ کہا ہے کہ یکم مارچ بروز جمعہ کو محفوظ فیصلہ عدالت سنائے گی. توہین عدالت کا کیس ہے اس ڈی سی صاحب کے اوپر، میں بارہا آپ کو بتا چکا ہوں. تو آپ کو اس چیز کی استثناء نہیں مل سکتا، یہ درخواست آپ کی مسترد کی جاتی ہے. پاکستان کے سیاسی معاملات میں اور بہت سی چیزیں ہیں، اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ میں ضرور شیئر کروں گا. ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. اللہ حافظ.